नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खेल और खिलाड़ी के साथ मोहम्मद तौफीक हाज़िर खिदमत। आज मैं चाहता हूँ कि मैं थोड़ी सी बात आपके साथ करूँ अफ़गानिस्तान की जो अनप्रेसिडेंटेड सक्सेस है वर्ल्ड क्रिकेट में, और बिलखसूस वर्ल्ड कप क्रिकेट जो इंडिया में हुआ उसमें उनकी फ़िनोमिनल परफॉर्मेंस पे। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान क्रिकेट की बात करने से पहले थोड़ा सा अफ़गानिस्तानियों के DNA की बात और उनके जोग्राफियाई महलो वक़ूफ़ की बात करें। ये गेटवे टू इंडिया कहलाता है। जितने भी सिपह सालार बर सग़ीर पर हमला आवर हुए वो अफ़गानिस्तान के रास्ते ही आए, और फिर वहाँ 3 जो इस्तेमारी क़ुव्वतें उन्होंने अफ़गानियों को ज़ेर करने की कोशिश की, जिनमें बरतानिया सबसे पहले था। उसके बाद सुर्ख रीछ आया रूस की शक्ल में, जिसको उन्होंने दरियाए आमों के पार भेजा, और आखिर में फिर अमरीकी अंकल साम ने वहाँ तबाह आजमाई की, जिसमें वो 100 अरब डॉलर का असला छोड़कर वहाँ से उसको भागना पड़ा। तो ये जंगजू कौम है, बैटल हार्डन कौम है, और इसकी इकॉनमी वार इकॉनमी गुज़श्ता 4-5 दिहाइयों से इसने अमन और सुकून नहीं देखा। मगर एक शुबा इसी तरह अगर आप इसका DNA की बात करें तो DNA इनका ये है कि ये हार नहीं मानते, और दूसरी बात यह है ग़ुलामी कबूल नहीं करते, और तीसरी बात यह है कि वो किसी से मरूब नहीं होते। और वो जो शायर ने कहा कि बेमौजज़ा दुनिया में उभरती नहीं कौमें, वो ज़रब कलीमी नहीं रखता वो हुनर क्या। तो ज़रब कलीमी रखते हैं। और मुझे याद है कि उनके एक लीडर गुलबदीन हिकमत यार ने कहा था कि अफ़गानिस्तान में दाखिले के बहुत से रास्ते हैं मगर बाहर जाने का एक भी नहीं। हम सियासी भूल भुलैयों में नहीं जाते। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात कुछ ज़्यादा खुशगवार नहीं हैं, उसकी बहुत सी वजूहात हैं, वो आज हमारी बहस का हिस्सा नहीं है। आज हम अफ़गान क्रिकेट की बात करेंगे, और क्रिकेट में नाज़रीन मैं बात करूंगा कि ये जो बच्चे थे आज से 40 साल पहले जो पाकिस्तान महाजर कैंपों में पैदा हुए, यहाँ उन्होंने आंख खोली, और 92 में जब पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप जीता ऑस्ट्रेलिया में, तो हवाई फायरिंग सुनकर उन्हें पता चला कि क्रिकेट एक चीज़ है और इसमें पाकिस्तान वर्ल्ड कप हुआ है। तो फिर उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वो भी इस मैदान में उतरेंगे। तो फिर एक जनरेशन है जो वहाँ पलती है, बढ़ती है, और अब तो ये हाल है कि जो ये एक पहचान, एक शनाख्त बन चुके हैं, रोल मॉडल हैं अफ़गान कौम के लिए। ख़ास तौर पे राशिद खान और दूसरे जो बड़े क्रिकेटर्स हैं वो दुबई में रहते हैं और इंग्लैंड में ट्रेनिंग करते हैं, और ये बिग बैश और इंडियन क्रिकेट लीग खेलते हैं, अरबपति हो चुके हैं, मगर इनकी बुनियादी शनाख्त वही है कि वो अफ़गानी हैं। और राशिद खान की तो मकबूलियत का ये आलम था कि एक वक्त पर उनकी परफॉर्मेंस देखकर इंडियन अवाम ये कह रही थी कि इनको भारतीय शहरियत दे दी जाए। नरेंद्र मोदी ने भी एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने कहा कि हम उनको इंडियन शहरियत देने को तैयार हैं, मगर फिर अफ़गान जो प्रेसिडेंट थे उस वक्त के अशरफ गनी, उन्होंने इंटरवीन किया और कहा कि ये आप क्या बात कर रहे हैं, ये हमारा अनमोल टैलेंट है, हम आपको आपकी झोली में से क्यों देंगे। तो फिर इंडिया जो है इससे बाज आया, और उसकी मकबूलियत का तो ये आलम है नाज़रीन कि अगर आप शुरू में गूगल ने गलती की थी कि जब आप राशिद खान पे क्लिक करते थे साथ उनकी अहलिया के तौर पे अनुष्का शर्मा दिखाई जाती थी, जो बाद में गूगल को अपनी गलती का एहसास हुआ, उसने उसको करेक्ट कर लिया। मगर ये बड़ी दिलचस्प कहानी है नाज़रीन, और उसमें मैं ये कहूँगा कि ये सबसे पहले जो हैं नौरोज़ मैंगल, ये एक महाजर कैंप में पैदा हुआ बच्चा था, उसको क्रिकेट का शौक़ था, और ये पहला कैप्टन बना अफ़गानिस्तान की क्रिकेट टीम का। फिर अलादाद नूरी को फादर ऑफ अफ़गान क्रिकेट कहा जाता है, ये भी महाजर कैंप की प्रोडक्ट थे, और उनके भाई खालिद दाद नूरी जो कि सदर बने बाद में अफ़गानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के। तो इनकी फ़िनोमिनल सक्सेस है, और इन्होंने ये साबित किया है, ये नौजवान नस्ल को ख़ास तौर पे मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि जो हर वक्त तन आसानी का शिकार हैं, वो मोबाइल से खेलते हैं और कंप्यूटर से उलझे रहते हैं, फ़ास्ट फूड के शौकीन हैं, महंगे महंगे जॉगर्स और ट्रैक सूट पहनकर ग्राउंड पर आते हैं, मगर मेहनत नहीं करते।
وہ جذبہ و جنون نہیں ہے، وہ جو اقبال نے کہا کہ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیری بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں۔ تو یہ ان بچوں کے لیے یہ ایک رول ماڈل ہے افغانی کرکٹرز، اور جس طرح ہمارے راشد لطیف نے ان کو ٹرین کیا، پھر انضمام الحق نے ان کو ٹرین کیا، اور پھر آج کل اجے جڈیجا جو ہیں، جو بڑے مشہور انڈین کرکٹر ہیں، وہ ان کے کپتان ہیں۔ تو پھر یہ انہوں نے ویسٹ انڈیز کو شکست دی سب سے پہلے اور دنیا کو چونکایا، پھر وہ پاکستان کو اس ورلڈ کپ میں شکست تو انہوں نے دی، مگر اس سے پہلے کئی مرتبہ وہ ہمارے دروازے پہ دستک دے چکے تھے۔ بال ہم بچتے رہے، کبھی نسیم شاہ نے آخری اوور میں 2 چھکے لگا دیے، کبھی محمد آصف نے چھکے لگا کے ہمیں جیل سے آزاد کیا، مگر بالآخر وہ پاکستان کے خلاف ورلڈ کپ میں بھی اور پھر ایشین گیمز میں بھی میڈل جیتنے میں کامیاب ہوئے۔ تو یہ ایک سکسیس سٹوری ہے، اور اس میں جتنا بھی تعریف کی جائے ان افغان بچوں کی، یہ بگ بیش آج کل کھیل رہے ہیں، اور آپ یہ دیکھیں کہ آسٹریلیا جو کہ 6 دفعہ کی عالمی چیمپئن ہے، ان کو بھی اس ورلڈ کپ میں تقریباً افغانستان کی ٹیم لے ہی ڈوبی تھی۔ وہ تو ایک معجزاتی اور ونس ان اے لائف ٹائم اننگ تھی، لارجر دین لائف امیج والے گلین میکسویل کی، جنہوں نے آسٹریلیا کو اس ہزیمت سے بچایا۔ تو یہ ایک چیز ثابت کرتی ہے کہ وسائل کوئی چیز نہیں ہوتے، آپ کا جذبہ ہوتا ہے، جنون ہوتا ہے جو آپ کو اتنا بڑا بناتا ہے۔ اور وہی شاعر نے کہا کہ وہی قبیلہ، وہی جواں ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا، شباب جس کا ہے بے داغ ضرب ہے کاری۔ تو یہ ہمیں بے شمار زندگی میں ایسے رول ماڈل ملتے ہیں۔ میں محمد علی باکسر جو ہیں ان کے ساتھ یہاں 7-8 دن لائزن آفیسر رہا، وہ جب وہ سیف گیمز کے لیے پاکستان آئے تھے، ان کی بیٹی لیلا بھی ساتھ تھیں۔ تو ایک دفعہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ 3 دفعہ کے ہیوی ویٹ چیمپئن دنیا کے بنے، تو کیا چیز تھی جو آپ کو پروپیل کرتی تھی، موٹیویشن کیا تھی؟ تو انہوں نے بڑا دلچسپ واقعہ سنایا جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ محمد علی کہتے ہیں جب میں 9-10 سال کا تھا تو میں جم ٹریننگ کے لیے جایا کرتا تھا، اور میں نے اپنی جمع پونجی سے ایک بائیسیکل خریدی تھی۔ تو ایک دن میں جم سے باہر آیا تو میں نے دیکھا کہ 2-3 ڈشکرے مشٹنڈے جو ہیں میری سائیکل لے جا رہے ہیں۔ پاس ہی ایک پولیس کا جوان تھا، میں نے اس سے کہا کہ ان کو روکو، تو اس نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا کہ اگر تمہارے مسلز ہیں تو تم خود ان کو روکو۔ کہتا اس وقت تک تو میں ان کو نہیں روک سکا، مگر اس کے بعد جب بھی میں باکسنگ رنگ میں اترتا ہوں تو میرا پختہ یقین ہوتا ہے کہ یہ جو میرا مخالف ہے یہ وہی ہے جو میری بائیسیکل لے کر گیا تھا، اور یہ میں نے اپنی اس محرومی کو اپنی موٹیویشن بنایا۔ تو میں اب پاکستانی کھلاڑیوں سے بھی کہوں گا کہ کردار سازی کے لیے، ذہن سازی کے لیے اور پازیٹیو تھنکنگ کے لیے میدانوں کا رخ کریں۔ اور آپ دیکھیں پچھلے دنوں لاہور میں ایک بچے نے گاڑی سے 6 لوگوں کو ہلاک کر دیا۔ یہ دولت جو ہے یہ گمراہ اور عیاش لوگ پیدا کرتی ہے، یہ غربت ہی ہے جو انسان کو آگے بڑھنے کا سبق دیتی ہے اور حوصلہ دیتی ہے۔ ناظرین، کھیل اور کھلاڑی کے حوالے سے اس یوٹیوب چینل کو آپ ضرور پہ سبسکرائب کیجئے۔ ہم آپ کی خوشیوں میں، آپ کی معلومات میں نہ صرف اضافہ کریں گے بلکہ وی آر اے فیملی، اور آپ کھیل اور کھلاڑی کو سبسکرائب کیجئے اور اس کا ہمارے ساتھ شامل ہوئیے اور ہماری خوشیوں میں شامل ہوئے۔ اور وہ جو میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو کھیل کے حوالے سے تازہ ترین دلچسپ صورتحال سے آگاہ کروں۔ کوئی خاص ترتیب نہیں ہوتی مگر اخلاص ہوتا ہے کہ اللہ کرے کہ ہمارے کھیلوں کے میدان آباد ہوں۔ اور وہ جو ایک فلاسفر نے کہا کہ اسپورٹس فیلڈ از اے کلاس روم ود آؤٹ وال۔ تو میری بے ربط باتوں سے اگر آپ کو کچھ خوشی ملتی ہے، کچھ معلومات ملتی ہے، تو میرے لیے عزت کی بات ہے۔ وہ جو شاعر نے کہا، اقبال نے، کہ خوش آ گئی جہاں کو قلندری میری، وگرنہ شعر میرا کیا ہے، شاعری کیا ہے۔ کھیل اور کھلاڑی سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔